मुअज़्ज़ज़ सामीन, रजब शरीफ के मुबारक महीने में मुसलमानों की तरफ से कुंडों का एहतमाम किया जाता है। इसकी असल क्या है और इसकी तारीख़ क्या है? अक्सर मुसलमान 22 रजब को 22 तारीख़ को इसका एहतमाम करते हैं और अभी चंद सालों से उलमाए अहले सुन्नत ने 15 रजब को इसके एहतमाम करने की तरगीब दिलाई है। तो इसमें असल क्या है? सबसे पहली बात तो ये है कि इमाम जाफ़र सादिक़ रदियल्लाहु ताला अन्हु के ईसाल सवाब के लिए जो नियाज़ का एहतमाम किया जाता है, इसको कुंडों का नाम दिया जाता है। अब हमारे यहाँ किसी आम आदमी के लिए जब किसी चीज़ का एहतमाम किया जाए, ईसाल सवाब का कोई खाना वगैरह बनाया जाए, खिलाया पिलाया जाए, तो उसको हम फातिहा कह देते हैं। और अगर यही ईसाल सवाब का एहतमाम किसी बड़े शख्सियत के लिए, किसी अहम आदमी के लिए, किसी बुज़ुर्ग शख्सियत के लिए किया जाए तो उसको हम अदबन नियाज़ कह देते हैं। तो अब इमाम जाफ़र सादिक़ रदियल्लाहु ताला अन्हु कौन है? ये इमाम जाफ़र सादिक़ रदियल्लाहु ताला अन्हु इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु के पड़पोते हैं। आपके वालिद का नाम इमाम बाक़िर, उनके वालिद का नाम इमाम ज़ैनुल आबिदीन, उनके वालिद का नाम इमाम हुसैन और उनके वालिद मोहतरम मौला कायनात अलीयुल मुर्तज़ा शेर खुदा रदियल्लाहु अन्हु वजहुल करीम। आप वालिद की तरफ से हुसैनी सैयद हैं। और इधर दूसरी बात, अगली बात बड़ी कमाल वाली, बड़ी मोहब्बत वाली बात है कि इमाम जाफ़र सादिक़ रदियल्लाहु ताला अन्हु वालिदा की तरफ से सिद्दीकी हैं। आपकी वालिदा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदियल्लाहु ताला अन्हु के पोते और पोती की बेटी हैं। कितनी प्यारी बात है, कितनी मोहब्बत भरी बात है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की असहाब आपस में मोहब्बत वाले, प्यार वाले और रिश्तेदार थे। अब सामीन कराम, इमाम जाफ़र सादिक़ रदियल्लाहु ताला अन्हु की नियाज़ जो कुंडों का एहतमाम किया जाता है, इसमें असल चीज़ ईसाल सवाब है। याद रखें कि असल चीज़ ईसाल सवाब है और ईसाल सवाब का सबूत कुरान व हदीस में वाज़े तौर पर मिलता है। कुरान मजीद की कई आयत हैं। मशहूर आयत है रब्बना ग़फ़िर ली वालि वालिदैया वलिल मुमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। इसमें फ़ौत शुदा मुसलमानों के लिए दुआ की गई है। दुआ इबादत का मग़ज़ है। तो कोई भी इबादत अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में कोई भी नेक काम किया जाए तो उसका सवाब जो है वो किसी भी मुसलमान को ईसाल कर सकते हैं। और फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहदीस मुबारक, बेशुमार अहदीस हैं, चंद एक मैं आपके सामने बयान कर देता हूँ। हज़रत साद रदियल्लाहु ताला अन्हु ने अपनी माँ के लिए कुआं खुदवाया। बड़ी मशहूर मारूफ हदीस मुबारक है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया हाज़िही लिउम्मे साद, कि साद की माँ का कुआं। और एक और हदीस पाक में आता है, एक सहाबिया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर खिदमत हुई और अर्ज़ करने लगी, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी वालिदा ने हज की नियत की थी और वो फोत हो गई। तो अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मैं अपनी वालिदा की तरफ से हज कर सकती हूँ? तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जवाब दिया, नाम हुज्जी अनहा, कि हाँ, तू अपनी वालिदा की तरफ से हज कर सकती है। और कुंडों के जायज़ होने पर जो सबसे बड़ी दलील है सामीन कराम, वो ये है कि कोई भी जो है अच्छा काम करे तो उसका सवाब दूसरों को पहुंच सकता है। और कुंडों के जायज़ होने पर जो सबसे बड़ी दलील है वो ये है कि शरीयत में उसकी ममानियत नहीं है। शरीयत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में मना नहीं किया गया है। तो इसके किसी भी चीज़ के नाजायज़ होने पर अगर कोई नाजायज़ व हराम कहता है तो उसके ज़िम्मे दावा आएगा। मानिद्दा फ़अलैहिल बयानु बिल बुरहान, कि जो दावा करता है उसके ज़िम्मे है कि वो दलील दे उस दावे पर। तो लिहाजा जिस काम से शरीयत मना नहीं कर रही वो हर काम कर सकते हैं। इस कायदे को सिर्फ हम नहीं मानते बल्कि इस कायदे को, इस कुलिये को गैरों ने भी लिखा है। देवबंद का मशहूर फतवा है फतावा दारुल उलूम देवबंद, उसमें उन्होंने एक सवाल बयान किया गया है। सवाल ये था कि नमाज में जब हम सूरह फातिहा शरीफ पढ़ते हैं तो सूरह फातिहा पढ़ने के बाद हम एक और अगली सूरत मिलाते हैं, तो अगली सूरत और सूरह फातिहा के माबैन यानी दरमियान में वस्त में बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ सकते हैं? तो उसका जवाब वहाँ पर यह दिया गया है कि हाँ, पढ़ सकते हैं।
دونوں صورتوں کے درمیان بسم اللہ شریف پڑھ سکتے ہیں۔ اب وہاں پر انہوں نے دلیل یہ لکھی ہے، دلیل یہ دی ہے کہ اس کی دلیل یہ ہے کہ شریعت میں منع نہیں ہے، سورہ فاتحہ کے بعد اگلی صورت ملانے سے پہلے درمیان میں مابین بسم اللہ شریف پڑھنا شریعت میں منع نہیں ہے، اس لیے پڑھ سکتے ہیں۔ تو سامعین کرام پتہ چلا کہ کسی بھی چیز کے جائز ہونے کے لیے دلیل یا شریعت کی دلیل ہونا ضروری نہیں ہے، بلکہ کسی بھی کام کے ناجائز و حرام ہونے کے لیے دلیل ضروری ہے۔ تو سامعین کرام اب شریعت میں یہ چیز منع نہیں کی گئی ہے تو ایصال ثواب کر سکتے ہیں، اور ایصال ثواب کرنا قرآن و احادیث سے واضح طور پر ثابت ہے۔ اب اگلی بات کہ امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایصال ثواب کب کیا جائے، 15 رجب کو کیا جائے یا 22 رجب کو کیا جائے، تو علماء اہل سنت نے 15 رجب کو اس کے اہتمام کرنے کی ترغیب دلائی ہے، کیونکہ امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یوم وصال جو ہے یہ رجب کی 15 تاریخ کا ہے، یعنی مستند روایات کے ساتھ 15 رجب کو آپ کا یوم وصال ہے۔ اور امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ الحاوی للفتاوی میں موجود ہے کہ امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مبارک دور میں یہ معمول تھا مسلمانوں کا کہ جب کوئی مسلمان وصال کر جاتا تو اس کے 7 دن تک وہ ان کے جو ہے کھانا بناتے اور کھانا کھلاتے رہتے، 7 دن تک یہ ان کے دور میں معمول رہا۔ اور الحاوی للفتاوی میں لکھا گیا ہے کہ اس لیے معمول تھا کہ وہ فرماتے ہیں کہ 7 دن تک فرشتے قبر میں امتحان لیتے رہتے ہیں، تو وہ گھر پر کھانے بناتے اور 7 دن تک وہ میت کی طرف سے جو ہے وہ کھانے تقسیم کیے جاتے، کھلائے جاتے، پلائے جاتے، اور ایصال ثواب اس بھائی کو مسلمان فوت شدہ کو پہنچایا جاتا۔ تو سامعین کرام اب پتہ یہ چلا کہ 7 دن تک 15 کے ساتھ اگر 15 کے اندر 7 ملا لیں تو یہ 22 بنتا ہے۔ اب اگر کوئی شخص 15 رجب المرجب کو یہ اہتمام کرتا ہے وہ بھی درست ہے، کوئی شخص 22 رجب المرجب کو کنڈوں کا اہتمام کرتا ہے یہ بھی درست ہے، لیکن علماء اہل سنت نے جو ایک ترغیب دلائی ہے 15 رجب المرجب کو، اس کی وجہ یہ ہے، اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ آج کل فتنوں کا دور ہے۔ تو سامعین کرام فتنہ یہ پھیلا ہوا ہے کہ بعض لوگ کہہ رہے ہیں کہ 22 رجب المرجب کو صحابی رسول کاتب وحی امیر المومنین خال المسلمین سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کا یوم وصال ہے، تو اس لیے جو ہے وہ اس کی خوشی میں کنڈے بناتے ہیں اور کنڈے کھاتے ہیں، کھلاتے ہیں، تقسیم کرتے ہیں۔ تو سامعین کرام یہ جو بات ہے یہ بالکل بے بنیاد ہے، اس کی کوئی اصل نہیں ہے، اس کی کوئی بھی دلیل موجود نہیں ہے۔ تو سامعین کرام علماء اہل سنت نے جو ترغیب دلائی ہے وہ بڑی اچھی ترغیب ہے۔ آپ 15 رجب المرجب شریف کو کنڈوں کا اہتمام کر لیں تاکہ اس جو ہے فتنے فساد سے محفوظ رہیں، کسی کے دل میں یہ نہ آئے کہ یہ سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وصال کی خوشی میں یہ کام کر رہے ہیں۔ تو لہٰذا اگر آپ 22 کو کرتے ہیں تو بھی درست ہے، لیکن آج کل جو فتنوں کا دور ہے تو اس لیے علماء اہل سنت نے 15 رجب کو ترغیب دلائی ہے۔ ویسے آپ کبھی بھی ایصال ثواب کا اہتمام کر سکتے ہیں، اور ضروری نہیں ہے کہ یہ صرف رجب میں ہی کیا جائے بلکہ کسی بھی ماہ کے اندر۔ اور آخر میں 2 باتیں ضرور عرض کروں گا کہ ہمارے ہاں کچھ بے بنیاد باتیں پھیلائی جاتی ہیں کہ یہ کھانا جو ہے یہ کنڈے وغیرہ اور کھیر وغیرہ یہ مٹی کے برتنوں میں بنائی جائے اور پھر مٹی کے برتنوں میں کھلائی جائے، تو یہ باتیں بے بنیاد ہیں۔ اگر کوئی شخص یہ بات ضروری سمجھتا ہے کہ یہ کھانا جو ہے کنڈے وغیرہ مٹی کے برتنوں میں بنائے جائیں اور مٹی کے برتنوں میں کھلائے جائیں، تو یہ بات اگر کوئی ضروری سمجھتا ہے تو یہ ناجائز و حرام ہے، یہ کام جائز نہیں ہے بلکہ گناہ والا کام ہے۔ تو بہرحال کنڈوں کا جو شرعاً لحاظ سے کنڈے جو ہے یہ جائز ہیں قرآن و حدیث کی روح سے، اور اس کی اصل چیز ایصال ثواب ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دین کو سمجھنے کی، دین پر چلنے کی، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین۔